बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ कोई मंसूबा बनता है और तकरीबन हर रोज़ ही इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बनाया गया कोई ना कोई मंसूबा दबरदूस हो जाता है, चाहे वो बयानिया हो, चाहे वो कोई इल्ज़ाम, चाहे वो कोई मंसूबा या कोई प्लानिंग हो। ये सब कुछ बड़ी तेज़ी से हो रहा है। एक जानिब तो हर मुमकिन हरबा अपनाया जा रहा है कि इमरान ख़ान और इमरान ख़ान की सियासी जमात को माइनस किया जाए, आउट किया जाए और कुछ ऐसा बटन दबाया जाए कि लोगों की मेमोरीज़ में से भी इमरान ख़ान और पीटीआई एरेज हो जाए। इस तरह से जिस तरह से पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से इमरान ख़ान को अरेज कर दिया गया है, लेकिन दिलों से अरेज ये नहीं कर पाए। अब ठंड पड़ गई है क्योंकि अदलिया ने पीटीआई पर पाबंदी का मिशन उड़ा दिया है। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो कि धचके ही खा रही है जब से इस नौज़ायदा सियासी जमात का जन्म हुआ है, उसके बाद से ये इनक्यूबेटर के अंदर है। जहांगीर तरीन भी छोड़ के लंदन चले गए, वहाँ से भी कुछ नहीं ला पाए कि इस सियासी जो नई जमात है इसकी डूबती नब्ज़ें जो हैं उन्हें संभाल सकें। तो पीटीआई यानी इस्तेकाम आईपीपी यानी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का इमरान ख़ान मुखालिफ मंसूबा तबाह बर्बाद हुआ है। इसके साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन की अकल भी ठिकाने आई है। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात के हवाले से एक फ़हरिस्त जारी की है सियासी जमातों की, और उस फहरिस्त में तहरीक इंसाफ है ही नहीं। मतलब इतनी जल्दी है, शायद स्क्रिप्ट पहले पहुंच गया होगा और स्क्रिप्ट पर अमल दरामद पहले शुरू कर दिया गया होगा। अभी तक तो पीटीआई बैंड जमात नहीं है, पीटीआई एक सियासी कालादम जमात नहीं है। पीटीआई पाकिस्तान में एक रजिस्टर्ड सियासी जमात है। अब ये क्या मामला है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान भी नाराज़ हैं, उन्हें भी मनाया जा रहा है। इंतखाबात के हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं, 8-10 बड़ी ख़बरें हैं, मेजर डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। नाज़रीन कराम, शहबाज शरीफ ने इमरान ख़ान के ट्वीट का रद्द अमल दिया। इसी से आगाज़ करते हैं। शहबाज शरीफ ने इमरान ख़ान पर जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ कैंपेन और उन पर कातिलाना हमला करवाने का इल्ज़ाम लगाया। इमरान ख़ान ने शहबाज शरीफ का रद्द अमल दिया। शहबाज शरीफ के हवाले से कहा कि ये मुज़ाहिका ख़ेज़ इल्ज़ामात आयद करने की बजाय कुछ सवालात का जवाब दें। 9 मई के वाक़यात का सबसे बढ़कर फ़ायदा किसने उठाया, फ़ायदा किसे पहुँचा। सुप्रीम कोर्ट 9 मई के वाक़यात और इमरान ख़ान के 9 मई के अरेस्ट को गैर कानूनी करार दे चुकी है। क्या आपने उस पर किसी का एहतसाब किया? और एंड पर इमरान ख़ान ने कहा कि आप इस तरह के इल्ज़ामात लगाकर अपनी चोरी बचाने के लिए, अपने अरबों रुपए बचाने के लिए इमरान ख़ान यानी कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को मुक़तदरा से लड़ाकर उसके बेनिफिशरी नहीं बन सकते। इस तरह सबको पागल नहीं बना सकते। लगता है कि शहबाज शरीफ की दुखती राग इमरान ख़ान ने छेड़ी है और एक बड़ी लंबी चौड़ी ट्वीट उन्होंने की है। शहबाज शरीफ ने पूरा मजमून लिख मारा है। कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र है जिसने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ समेत हमें बतौर जमात सियासी इंतकाम में अंधे सियासी मुखालिफ टोले के हर झूठ, बेबुनियाद मुकदमात और आवाम की खिदमत के हर इम्तिहान में सुरखरू फरमाया। पाकिस्तान में ही नहीं, नेशनल क्राइम एजेंसी और बरतानिया के अदालतों के फैसलों में झूठ के सदागरों के हर सवाल का शाफी और काफ़ी जवाब मौजूद है। ताज़ा तरीन मिसाल एहतसाब अदालत लाहौर का प्लाट अलाटमेंट रेफरेंस का फैसला है, जिसमें वाज़े लिखा है कि नवाज शरीफ सियासी इंतकाम का निशाना बने, केस था नहीं बनाया गया। इस झूठ को रेफरेंस का नाम देने वाले गुनाहगारों को अल्लाह और आवाम से माफ़ी मांगनी चाहिए, लेकिन ये भी वही कर सकता है जिसके दिल में खौफ खुदा हो, तौबा की तौफीक से महरूम, उज़्रे गुनाह बदतर अज गुनाह की इबरतनाक मिसाल बन जाते हैं। तो इस तरह की बातें करने के बाद इन्होंने कहा कि करप्शन, लूट मार और कौम के ख़िलाफ़ जराइम में अदालतों का सामना करने की जुर्रत न रखने वाले ने तवील मनसूबाबंदी और मुसलसल ज़हन साजी से 9 मई का यौम स्याह करवाया। पाकिस्तान में खाना जंगी और इदारों को अवाम से टकराव की मज़मूम साजिश की, जो अल्लाह ताला के फजल करम और अवामी शऊर की वजह से नाकामी हुई। वैसे शहबाज शरीफ इल्ज़ामात अपनी जगह, वो आपका सियासी बयानिया है, लेकिन कुछ चीज़ें जो आवाम को नज़र आ रही हैं वो झूठ बोलना आपको जेब नहीं देती, जैसे कि करप्शन, लूट मार और कौम के ख़िलाफ़ जराइम में अदालतों का सामना करने की जुर्रत न रखना। ये शहबाज शरीफ कह रहे हैं, लुक हु इज़ टॉकिंग। मरियम नवाज़ की ऑडेसिटी होती है, उसमें इतनी हिम्मत है, और पता नहीं इतनी हिम्मत
کدھر سے آ جاتی ہے؟ مطلب وہ کہتی ہیں کہ عمران خان گرفتاری کے ڈر سے زمان پارک میں دبکا بیٹھا ہے. اور یہ بات کون کر رہا ہے؟ مریم نواز، جن کے والد گرامی پاکستان کے بھگوڑے، سرٹیفائیڈ چور اور عدالتوں سے مطلوب ہیں، اور پاکستان کا موجودہ وزیر اعظم 50 روپے کے بیانیے پر انہیں یہاں سے فرار کرواتا ہے. مطلب ادھر سے آپ ان کی اصل حیثیت اور اوقات کا اندازہ کریں. ان کی پوری جماعت ہی عقل سے آ رہی ہے. پرسوں چین پر احسن اقبال چڑھ دوڑے اور عمران خان کے بغض میں چین پر حملہ کر دیا، چین پر الزام لگا دیا کہ چین پولیٹیکل انٹرونشن کرتا ہے. آپ اندازہ نہیں کر سکتے احسن اقبال کی اس سٹیٹمنٹ کو امریکہ کس طرح سے چین کے خلاف یوز کرے گا. پھر احسن اقبال کی درگت بنی تو یو ٹرن لے لیا اور کلیریفیکیشن دیتے رہے کہ میرا یہ مطلب نہیں تھا. تو ان کی ہر چیز بغض عمران میں ہے. اب آرمی چیف کے خلاف بھی ٹویٹ کو ہائی لائٹ شہباز شریف نے کیا. تو یہ سب عمران خان کے بغض میں کرتے ہیں. دوسری جانب خرم دستگیر نے دعویٰ کیا کہ ملک میں عام انتخابات اسی برس 10 نومبر سے پہلے ہو جائیں گے. کسی بھی صورت 10 نومبر 2023 سے آگے الیکشنز نہیں جائیں گے. قومی اسمبلی نے الیکشن کے لیے تمام درکار وسائل بجٹ میں منظور کر لیے ہیں، لیکن قانون کے مطابق الیکشن کی تاریخ الیکشن کمیشن کو دینی ہے. دوسری جانب سیاسی انتقام اسی طریقے سے جاری ہے، جبکہ چودھری پرویز الہی ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں. چودھری پرویز الہی کے حوالے سے بہت سی تھیوریاں آ رہی ہیں. مطلب جیو نے دعویٰ کیا کہ چودھری پرویز الہی پارٹی چھوڑنے کو تیار ہیں، اور انہوں نے کہا کہ مونس الہی میرے بیٹے نے پتہ نہیں مجھے کہاں پہ لا کر پھنسا دیا ہے اور اس نے میری سیاست خراب کر دی ہے. مونس الہی نے اس کا جواب دیا ہے کہ آج جیو فیکٹ چیک کہاں ہے. مطلب انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ فیکٹ چیک کے فیک نیوز بسٹر ہے ہمارے پاس، اور خود فیک نیوز کی فیکٹریاں چلا رہے ہیں. مونس نے بڑا کرارا ان کو جواب دیا ہے. اب چودھری پرویز الہی کی لاہور ہائی کورٹ میں ضمانت کی منع خیز دہائی پر کمرہ عدالت کہکوں سے بھی گونج اٹھا. لاہور ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران پرویز الہی نے کہا کہ جس طرح چیئرمین پی ٹی آئی اور وائس چیئرمین کو ضمانتیں دی ہیں اسی طرح مجھے بھی ضمانت دے دیں. اس پر عدالت میں کہکا لگ گیا. پرویز الہی نے عدالت کو بتایا کہ 1.5 ماہ سے جیل میں ہوں. جج نے پوچھا وہاں کیا مسائل ہیں؟ پرویز الہی نے جواب دیا کہ وہاں مسائل کے سوا کچھ اور ہے ہی نہیں، ہر طرف کیڑے ہیں، کمرے میں واش روم ہے. فاضل جج نے پوچھا کہ آپ کے پاس ایئر کنڈیشن ہے؟ جس پر پرویز الہی نے جواب دیا کہ اے سی تو کیا، ان کے کمرے سے پنکھا بھی نکال کر اتار کر لے کر چلے گئے ہیں. سرکاری وکیل نے کہا کہ قانون کے تحت ساری سہولیات دی گئی ہیں. اس پر پرویز الہی نے جواب دیا کہ صرف تصویر کھینچنے کے لیے چیزیں لاتے ہیں اور واپس لے جاتے ہیں، یعنی تصویریں بنا لیتے ہیں تاکہ کل کو یہ نہ کہہ سکیں کہ پرویز الہی کو ہم نے فیسلٹیز نہیں دیں. یہ میرے ساتھ ایک دن جیل میں رہ کر دکھائیں، میرے پاؤں پھول گئے ہیں، سروسز ہسپتال علاج کے لیے بھیج دیں. لاہور ہائی کورٹ نے ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور آئی جی جیل خانہ جات کو کل تک طلب کیا ہے. اب جی ایچ کو حملہ کیس میں راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے شہریار افریدی کی ضمانت کی درخواست خارج کر دی ہے. انسداد دہشت گردی کے جج حامد حسین کی عدالت میں درخواست ضمانت دائر ہوئی اور یہ درخواست مسترد ہوئی ہے. ان کے جوڈیشل ریمانڈ میں 24 جولائی تک کی توسیع کی گئی ہے. یہ جوڈیشل ریمانڈ پر آلریڈی جیل میں ہی ہیں. اب مسلم لیگ نون کے تاحیات قائد نواز شریف نے دبئی میں زرداری سے ملاقاتوں پر ناراض پی ڈی ایم رہنما مولانا فضل الرحمان کو منانے کا فیصلہ کیا. فضل الرحمان چونکہ اپنی ناراضگی کا برملا اظہار کر چکے ہیں اور حکمران سیاسی اتحاد میں ہلچل ہے، اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف مولانا کو منانے کا فیصلہ کر چکے ہیں اور سعودی عرب سے لندن جانے کے پروگرام کو تبدیل کیا ہے. اب وہ سعودی عرب سے لندن کی بجائے دوبارہ دبئی جائیں گے اور وہاں دبئی میں ہی ملاقات ان سے کریں گے. دوسری جانب وزیر اعظم سے بھی فضل الرحمان نے ملاقات کی ہے اور وزیر مواصلات مولانا اسد محمود جو کہ فضل الرحمان کے بیٹے ہیں انہوں نے بھی شرکت کی. خبر یہی ہے کہ سیاسی معاملات پر گفتگو ہوئی. وہ اتنی سی باتوں سے مان جاتے ہیں کیونکہ انہیں ریالٹی تو پتہ ہے کہ ان کی پولیٹیکل ورتھ کیا ہے. دوسری جانب ناظرین کرام ایک اور دلچسپ چیز یہ ہوئی کہ الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کی جاری لسٹ سے پاکستان تحریک انصاف کو نکالا ہے. اور الیکشن کمیشن کو اتنی جلدی ہے کہ پی ٹی آئی بین ہونے سے پہلے ہی پی ٹی آئی کو الیکشن لڑنے والی جماعتوں کی فہرست سے نکالا. اس کے بعد جب ریسپانس آیا کہ یہ کیا کر بیٹھے ہیں، شاید انہیں سکرپٹ پر جلدی وہ عمل کر بیٹھے، یہ والا ڈائلاگ شاید بعد میں ادا کرنا تھا. یوں لگ رہا ہے کہ یہی ہوا ہے اور الیکشن کمیشن نے اپنی لسٹ اپڈیٹ کی اور تحریک انصاف کو رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کی فہرست میں شامل کیا. یعنی اتنی جلدی تھی سکندر سلطان راجہ نے مریم نواز کی خواہش پر پی ٹی آئی کو لسٹ سے ہی نکال دیا، اور اب کہا جا رہا ہے کہ غلطی سے پی ٹی آئی کا نام نکل گیا.
اب بھی 100वें नंबर पर PTI का नाम लिस्ट में डाला गया है। आप इधर से अंदाज़ा कर लें कि सूरत हाल क्या है। दूसरी जानिब बड़ा चर्चा ओन चौधरी का था कि वो बड़े तफसीली सबूतों के साथ 400-500 सफ़ात के डोजियर के साथ सुप्रीम कोर्ट गए हैं PTI को बैन करवाने। तो सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने ओन चौधरी की PTI पर पाबंदी की दायर दरख्वास्त पर एतराज़ात लगाकर ये दरख्वास्त वापस की है और ओन चौधरी के हाथ में पकड़ा दी है। ओन चौधरी की दरख्वास्त में आर्टिकल 184(3) के तकाजे पूरे नहीं किए गए। उनकी दरख्वास्त में वाज़े नहीं है कि जमात पर पाबंदी 184 के ज़ुमरे में किस तरह आती है। इतराज़ में कहा गया कि ओन चौधरी की दरख्वास्त में वाज़े नहीं कि PTI पर पाबंदी मफाद आमा का मामला कैसे है और उन्होंने मुतलका फ़ोरम से रुजू भी किया है कि नहीं। रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ किया कि आर्टिकल 288 के तहत वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा को फ़रीक नहीं बनाया जा सकता। ओन चौधरी ने पटिशन में रियासत और मुल्की इदारों के खिलाफ सरगर्मियों पर PTI पर पाबंदी का मुतालबा किया था। तो ये मुतालबा भी अब दबड़दूस हो गया है और ओन चौधरी भी अब गालिबन हाथ मलते रह जाएंगे।